बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुल स्टोरीज के प्यारे प्यारे साथियों, अस्सलामु अलैकुम। सहाबी रसूल हजरत सुलेमान फारसी बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रमजानुल मुबारक का इब्तदाई हिस्सा रहमत, दरमियानी हिस्सा मगफरत और आखिरी हिस्सा आतिश दोज़ख से निजात है। ये बाबरकत और बासआदत महीना अल्लाह ताला की जानिब से उम्मत मुस्लिमा के लिए अजीम नेमतों में से एक नेमत। एक और रिवायत में हजरत अबू मसूद गफारी रजी अल्लाह फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अगर लोगों को रमजानुल मुबारक की बरकतें और सआदतों का इल्म हो जाए तो मेरी उम्मत तमन्ना करेगी कि पूरा साल रमजानुल मुबारक के रोजे रहें। हजरत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जन्नत को शुरू साल से आखिर तक रमजानुल मुबारक की खातिर सजाया जाता है और खुशबुओं की धुनियाँ दी जाती हैं। बस जब रमजान की पहली रात होती है तो अर्श के नीचे से एक हवा चलती है जिसका नाम मुशीरा है, जिसके झोंकों की वजह से जन्नत के दरख्तों के पत्ते और कवाड़ों के हल्के बजने लगते हैं, जिससे इतनी खूबसूरत और सुरीली आवाजें निकलती हैं कि ऐसी अच्छी आवाजें कभी किसी ने ना सुनी होंगी। ऐसे में खुशनुमा आंखों वाली हूरें अपने मकान से निकलकर जन्नत दरोगा से पूछती हैं, ये कैसी रात है? वो जवाब देते हैं कि ये रमजानुल मुबारक की पहली रात है। हूरें ये मंजर देखकर अल्लाह ताला से दरखास्त करती हैं कि इस महीने में हमें इन रोजेदारों से जोड़ दिया जाए। बस जो बंदा भी रमजानुल मुबारक के रोजे रखता है, इसे खुशनुमा आंखों वाली दो हूरों के साथ जोड़ दिया जाता है। हजरत अबू जर से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत को 5 चीजें रमजानुल मुबारक में खास तौर पर अता की गई हैं जो आज से पहली उम्मतों को नहीं मिली। एक ये कि इनके मुंह की बू अल्लाह ताला के नजदीक मुश्क से ज्यादा पसंदीदा है। दूसरी ये, फरिश्ते इन रोजेदारान के लिए अफ्तारी के वक्त तक दुआएं करते रहते हैं। तीसरी ये कि रमजानुल मुबारक में सरकश शयातीन को कैद कर दिया जाता है। चौथी ये कि जन्नत हर रोज इन रोजेदारों के लिए सजाई जाती है। पांचवी ये कि रमजानुल मुबारक की आखिरी रात में रोजेदारों की मगफरत कर दी जाती है। रोजा फर्ज इबादत है और इसके मुताल्लिक हमें कुरान करीम में अल्लाह ताला का इरशाद मिलता है, यानी रोजे का असल मकसद मुत्तकी और परहेजगार बनना है, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है, जो तकवा अख्तियार करता है तो हम इन पर आसमान और जमीन की बरकतों के दरवाजे खोल देते हैं। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक ने हजरत काब बिन अहबार से सवाल किया कि तकवा क्या है? उन्होंने फरमाया, क्या आपने कभी कांटों भरा रास्ता तय किया है? हजरत उमर ने जवाब फरमाया। तो हजरत काब ने पूछा, आपने ये रास्ता कैसे तय किया? हजरत उमर ने जवाब दिया, खुद को इन कांटों से बचाकर समेट समेट कर। हजरत काब ने कहा, ऐ अमीरुल मोमिनीन, यही तकवा है। दुनिया कांटों भरा रास्ते की मानिद है और इससे बचकर निकल जाना तकवा है। तकवा इंसानी कल्ब और रूह में मस्बत तब्दीलियां पैदा करने का नाम है, जिसके बल पर हम अपने नफ्स से जहाद करते हैं। रमजानुल मुबारक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रात का ताई हिस्सा बाकी रह जाए तो अल्लाह ताला अर्शे जमीन पर तशरीफ ले आते हैं और फरमाते हैं कि मुझसे कोई दुआ मांगने वाला है ताकि मैं इसकी दुआ कबूल करूं। मुझको कोई बुलाता है, मैं इसको जवाब दूं। मुझसे कोई मांगने वाला है, मैं इसको अता करूं। मुझसे कोई मगफरत का तलबगार है तो मैं इसकी मगफरत फरमा दूं। हजरत अबू जर से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, रमजान के आते ही जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, दोज़ख के दरवाजों को बंद कर दिया जाता है और शयातीन को जंजीरों से जकड़ कर कैद कर दिया जाता है। और क़यामत के दिन रोजेदारान जन्नत के खूबसूरत तरीन दरवाजे रियान से जन्नत में दाखिल होंगे। अल्लाह ताला ने रमजानुल मुबारक में तमाम मोमिनीन के रिज़्क़ को बढ़ा दिया है और मुत्तकी रोजेदारों के तमाम गुनाह माफ कर दिया हैं। हजरत अबू सईद फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो लोग अल्लाह की राह में एक दिन रोजा रखेंगे, अल्लाह ताला इनके चेहरे को दोज़ख की आग से 70 बरस की मुसाफत के बराबर दूर कर देंगे। इससे पहले अशरे में शुरू होने वाले अमाल व अफाल
رمضان المبارک کا چاند نظر آنے کے بعد اس ماہ کے احوال سے ادا کیے جانے والا سب سے پہلا عمل تراویح کی نماز ہے، جس کے لیے اہل ایمان ذوق و شوق سے مساجد کا رخ کرتے ہیں، جہاں بعد نماز عشاء محبت کی معطر فضاؤں سے سرشار تراویح کے ایمان بھرے مناظر نظر آتے ہیں، اور یہ حب الہی اور عشق محمد میں ڈوب کر احساساتوں میں محور ہو جاتے ہیں۔ قیام لیل میں تراویح کی بڑی فضیلت ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 20 تراویح پڑھنے کا حکم فرمایا ہے، اور رمضان المبارک میں قرآن پاک کی تلاوت کا بھی بہت اہمیت ہے، اور تراویح میں قرآن پاک کا ختم کیا جاتا ہے۔ بعض لوگوں کا یہ حال ہے کہ جیسے ہی تراویحوں میں قرآن پاک کا ختم مکمل ہوتا ہے تو وہ تراویحاں پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں۔ کہ رمضان المبارک کے مہینے میں تہجد کا اہتمام کیا جائے، اور تہجد رمضان المبارک کے مہینے میں آسانی سے پڑھی بھی جا سکتی ہے۔ اس کے لیے سحری سے 20 منٹ قبل اٹھ کر تہجد کی نماز ادا کی جائے، جو قرب الہی اور قبولیت دعا کا بہترین وقت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، فرض نمازوں کے بعد سب سے افضل نماز تہجد کی ہے۔ سحری کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سحری کھایا کرو، اور سحری کھانے میں برکت ہے، اور کچھ نہ ملے تو چند گھونٹ پانی پی کر ہی سحری کر لیا کرو۔ اس ماہ میں زیادہ تر لوگ با نماز جماعت کی طرف راغب ہو جاتے ہیں۔ با جماعت نماز کی ادائیگی مومن کی پہچان ہے۔ سحری میں تاخیر اور افطار میں جلدی کرنا سنت ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی یہی معمول رہا ہے۔ جو شخص کسی روزے دار کو افطاری کرائے گا، اسے روزے داروں کے برابر ثواب ملے گا، بغیر اس کے کہ روزے دار کے ثواب میں کوئی کمی آ سکے۔ عشرائے رحمت میں اپنے رب العزت کو راضی کریں۔ حضرت ابو ذر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کتنے ہی روزے دار ایسے ہیں جنہیں بھوک پیاس کے سوا کچھ نہیں ملتا، اور کتنے ہی راتوں کو نماز پڑھنے والے جنہوں نے اپنی نمازوں میں رات جاگنے کے سوا کچھ حاصل نہ کیا۔ رمضان المبارک کا مہینہ ایک بار پھر تمام رحمتیں اپنے اندر سمیٹے ہمارے پاس آیا ہے۔ ان قیمتی ساتوں کو غنیمت جانے، اپنے سروں کو اللہ کے حضور جھکا دے، شب کی تنہائی میں رب کے آگے آنسو بہائیں اور اسے راضی کر لیجیے۔ رمضان کے ان نعمتوں بھرے دنوں میں زندگی کو بدل ڈالیں، اپنے اندر قوت ایمانی اور عشق محبوب سجانی پیدا کرے، پھر دیکھیں کس طرح اللہ تعالیٰ آپ پر مہربان ہوتا ہے۔ یقین جانیں اللہ کو راضی کرنا کوئی مشکل کام نہیں، بس ذرا سی فکر، ذرا سی محنت اور ذرا سی عاجزی، ذرا سی جستجو درکار ہے، اور روزانہ شب کی تنہائی میں اس کے آگے آنسوؤں کے چند قطرے بہائیں، پھر دیکھیں کس طرح دنیا کی کامیابیاں و کامرانیاں آپ کے قدموں میں ڈھیر ہوں گی، اور آخرت میں تو اللہ تعالیٰ اس کا اجر عظیم کا وعدہ کر چکا ہے۔ رمضان کے پہلے عشرے کی دعا، میرے رب مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، تو سب سے بہتر اور رحم فرمانے والا۔ امید کرتی ہوں کہ یہ رمضان المبارک کے پہلے عشرے کی سعادت اور اس کی برکتوں کے بارے میں جان کر آپ کو کافی انفارمیشن ملی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر کر کے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ میں آپ سے ملوں گی اگلی ایک ایسی ہی خوبصورت انفارمیشنل ویڈیو میں۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام دوستوں کا حامی و ناصر ہو۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔